स्पीकर साहब, जो वादे किए गए थे आइन में मर्ज्ड एरियाज के साथ या पाटा कह लें, वो वादे आज इराडिकेट किए जा रहे हैं। इन पर्टिकुलर मैं नाम लूंगी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री का। वो इंडस्ट्री, इन पर्टिकुलर स्टील इंडस्ट्री को मसले आ रहे हैं कि ये कंसेशंस खत्म कर दी जाएं। अब समझ नहीं आ रही कि इतनी गुर्बत आ गई है हमारी स्टील इंडस्ट्री में, वो इतने बेचारे नॉन कम्पिटिटिव हैं कि उनको वो इलाका जहां गैस, पानी, बिजली, स्कूल, अस्पताल नहीं है। मेरा अपना इलाका 75% इलाका हसन खेल का मर्ज्ड एरिया है। मेरा हल्का स्पीकर साहब 465 स्क्वायर किलोमीटर है, लाहौर के साइज का है, और वहां पे ये कहा जा रहा है, ये प्रपोजल आ रही है क्योंकि वहां पे इतनी ज्यादा खुद मुख्तारी है, कामयाबी है, अमन है वहां पे, तो वहां पे इंडस्ट्री को जो थोड़ा बहुत प्रेफरेंस दी जा रही थी उसको भी ना दी जाए। एनएफसी अवार्ड में तो वैसे ही इन लोगों ने जो क्राइटेरिया डाला हुआ है पॉपुलेशन का, उस क्राइटेरिया ने तो इंश्योर कर दिया है कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा कभी भी अपने वसाइल से, अपनी मादनियात से मुस्तफीद हो ही नहीं सकते। लेकिन जो वादे किए गए इसी मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ने, हम इसके शुक्रगुजार हैं, मर्जर करवाया था और ये बावर कराया था कि इनके सेहत कार्ड भी मिलेंगे, इनके पैसे भी देंगे। आपको पता है पिछले कितने सालों से मर्ज्ड एरियाज को 600 अरब में से 122 अरब रुपए दिया गया। तो अगर आप पाकिस्तान के एक हिस्से को एक सोतेले की तरह ट्रीट करेंगे और फिर एक्सपेक्टेशन ये होगी कि आप उस बजट को माने भी, इज्जत करें, और आप ये भी एक्सेप्ट कर ले कि जी पाकिस्तान की मालदार स्टील इंडस्ट्री, जो खासकर जो आजकल इस्लामाबाद में अपना सरिया लगा रहे हैं और सर के हर आए दिन टूट जाती हैं, वो कंपेटिटिव नहीं है, उनको गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स नहीं मिल रहे। बहुत सारे तो ऐसे आजिज और गरीब इंडस्ट्रियां हैं जो टैक्स भी नहीं देती हैं और उनका काम सिर्फ कंस्ट्रक्शन है इस्लामाबाद में। यू नो हु आई एम टॉकिंग अबाउट स्पीकर साहब। तो एक रिक्वेस्ट है कि अगर थोड़ा सा भी नून लीग में या पीपल्स पार्टी में या फॉर्म 47 की हुकूमत में सोचने वाले लोग हों, वो पाकिस्तान के सबसे गरीब लोग जिन्होंने हमेशा डिस्प्रपोर्शनेटली अपना खून बहाया है पाकिस्तान के लिए, या अफवाज पाकिस्तान ने खून बहाया है या हम कबाइल ने, सो इसको रिकंसिडर करना होगा। इफ यू आर गोइंग टू ट्रीट पाकिस्तानीज like second class citizens, do not expect anything less from us. सर, जब कश्मीर के लिए मुजाहिद चाहिए होते हैं ना, सबसे पहले मेरा कबीला निकलता है। फिर किसी को नहीं याद रहता कि 1947 में जब आपकी फौज इतनी मुनज़्ज़म नहीं थी जो अल्हम्दुलिल्लाह आज है, जिसने मोदी का मुंह तोड़ा है, मेरे कबाइल जाते थे और उन कबाइल के साथ बिजली, गैस, पानी तो देते नहीं है, बट इंसानियत का ही रुतबा उनको दे। जो फंड्स आपके पास हैं, जो अंडर यूटिलाइज होते हैं, जो लैप्स हो जाते हैं, या क्या खैबर पख्तूनख्वा से कोई खास दुश्मनी है कि पीएसडीपी में भी उनके लिए स्कीम नहीं रखी? दिस वाज माय लास्ट पॉइंट स्पीकर साहब। ऑल आई एम आस्किंग यू, मैंने कल पिछले साल भी आपसे मांगा था और इस साल भी मांगती हूँ कि सुनने वाला तो कोई नहीं है, बट सोचने वाला क्या कोई रह गया है? जनाब स्पीकर सर, मैं 2025 के इस बजट को मुस्तरद करता हूँ। जनाब स्पीकर, कोई भी एक ऐसा मुल्क नहीं है जिसने अपनी इकॉनमी को ठीक करने के लिए अपनी अवाम की राय का एहतराम ना किया हो। हमारी बदकिस्मती सर ये है कि हमारे मुल्क में आइन, कानून, रूल ऑफ लॉ जैसी कोई चीज नहीं है। सर, यहां पर आइन टूटा, यहां पे आपका आइन टूटा। सर, आइन का स्टार्ट होता है वोट को, जब आपका एक वोटर जाता है, आपको वोट डालकर आता है, उस वोट के तहफ़्फ़ुज़ को आइन कहते हैं सर। और वहां से सर अगर आइन शुरू होता है और इस ईवान में आकर आइन खड़ा होता है, बदकिस्मती से ना तो हमारे वोट को इज्जत मिली, ना तहफ़्फ़ुज़ मिला, और जिसके नतीजे में सर आज ये फॉर्म 47 की हुकूमत और फॉर्म 47 की हुकूमत के बाद आज हम ये बजट पेश करने जा रहे हैं। अब सर हमारी बदकिस्मती ये है कि आपकी एग्रीकल्चर, आपकी इंडस्ट्री ऑलरेडी तबाही के दाने पे पहुंच चुकी है। सर, मैं इस ईवान में अपने तमाम मौजूदीन अरकान से एक रिक्वेस्ट करूंगा, ये जिस निजाम से हम इस ईवान को चला रहे हैं, आप यकीन करें आपका नौजवान तंग आ चुका है आपकी और हमारी सबकी कलेक्टिवली जो हम लोग हरकतें कर रहे हैं यहां पर, उससे ये पाकिस्तान के नौजवान को हम
اس کو کوئی اچھا وہ امپریشن نہیں دے رہے, امیج نہیں دے رہے. ہمارا نوجوان فیڈ اپ ہے, ہمارا بزنس مین فیڈ اپ ہے. آج آپ کا بزنس مین آپ کا پیسہ جو ہے وہ لے کر ملک سے باہر جانا چاہتا ہے. آپ کا نوجوان پاسپورٹ آفیسز کے باہر کھڑا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے پاسپورٹ دیں تاکہ میں اس ملک کو چھوڑ کر جاؤں. ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہم ایسے کیا اقدامات کر رہے ہیں جس کی وجہ سے آج ہماری عوام جو ہے وہ ہمیں مسرت کرنے پہ تلی ہوئی ہے. جناب اسپیکر, مزدور کا حشر ہم نے کر دیا, کسان کا دیوالیہ ہم نے نکال دیا. اس سے زیادہ ظلم اپنے عوام کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں؟ سر میں ایک بات بتا دوں, یہ جو یہاں پر ایف بی آر نے ایف آئی آر جیسے کالے قوانین, یہاں پر سینٹ کمیٹی میں ایف آئی آر کی اجازت مانگی گئی. سر میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بھی کوئی بھی سیاستدان جو ووٹ لے کر آیا ہوگا وہ کبھی بھی اپنی عوام کے اوپر ایف آئی آر جیسے کالے قوانین کو سپورٹ نہیں کرے گا. ہماری بدقسمتی دیکھیں کہ آج اس ایوان میں ہم اس ووٹ کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں, اس امینڈمنٹ کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں جو براہ راست ہماری عوام کا گلا گھوٹے گی. کاربن لیوی, سر کاربن لیوی آپ کے بزنس مین کو متاثر کرے گی. کاربن لیوی سر آپ کی غریب عوام کو متاثر کرے گی, آپ کی زراعت کو متاثر کرے گی. سر ایسے ٹیکسز جو براہ راست آپ کے عوام کا گلا گھونٹے, آپ کیا اس ایوان میں کوئی بھی پارلیمانی پارٹی ایسے اس کو سپورٹ کرے گی؟ میری سر سمجھ سے بالاتر ہے. میں سمجھتا ہوں سر اس بجٹ میں ہم نے انڈسٹری ایگریکلچر کو تباہی کے دانے پہ پہنچنے کے بعد میں پورے بجٹ میں چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی ایسا ویژن کہ جو مستقبل میں ہمارے پاکستان کی اکانومی کے لیے مثبت ثابت ہو, کوئی ایسا قانون یا کوئی ایسی چیز جو ہمارے نوجوان کو سپورٹ کرے, کوئی ایسی اسکیم ہماری زراعت کو سپورٹ کرے, کوئی ایسا ویژن ہمارے کلائمیٹ چینج کے لیے اگر کوئی ہے تو آپ بتائیں. میں حیران ہوں سر اس بات, یہ ٹیکسٹ بک ہے جو آئی ایم ایف سے دیا گیا ہے, یہ سیاستدانوں کا بنایا ہوا بجٹ نہیں ہے. اگر یہ سیاستدانوں کا بنایا ہوا بجٹ ہوتا تو میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ ہماری پاکستان کی عوام آج بھوکی نہ مر رہی ہوتی. اور آخر میں سر جی شکریہ, جی کھولیں جی سر, جن دوستوں نے یہاں پر شدید تنقید کی اور آج وہ اس کو ووٹ دینے جا رہے ہیں, ان کے لیے سر ایک بات ضرور کہوں گا, کچھ انجدہ جادو $10 میں شرم لکھاتے نو آ جاوے. اسپیکر صاحب, میں فاٹا کے ٹیکس کے حوالے سے بات کروں گا اور دو مختصر باتیں کروں گا. فرسٹ یہ کہ را میٹیریل کی وجہ سے فائنانس منسٹر بھی بیٹا ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب بھی بیٹے ہیں کہ پنجاب کے انڈسٹری مالکان کا ایشو صرف را میٹیریل ہے کہ وہ جو وہاں پہ بیٹھے لوگ فاٹا کے جو فائلوں میں ان کی فیکٹریاں ہیں اور را میٹیریل فاٹا کے نام پہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور وہاں ان کی کمپٹیشن ہے جو وہ مال بیچتے ہیں مارکیٹ میں, تو اس کے لیے ایشو ہے. ان غریبوں کا اس میں کیا ہے؟ باجوڑ میں فیکٹری ہے, وزیرستان میں فیکٹریاں ہے, کورم میں فیکٹریاں ہے, کہیں پہ بھی فیکٹریاں نہیں ہے. تو یہ جنرل ٹیکس کیوں لگاتے ہیں ان غریبوں پہ جو 10 ایئر ٹرانزیشن پیریڈ ہے؟ فنان منسٹر صاحب, اگر آپ کو خسارہ ہے تو میرے پاس آئیڈیا ہے اور آئیڈیا سے آپ کے پورے مسئلے حل ہو جائیں گے. عمران خان کی ملاقات پہ ٹیکس لگاؤ, پورا پاکستان آئے گا اور یہ سارا خسارہ پورا ہو جائے گا. میں سمجھ رہا تھا آپ اپنے پاس سے پیسے دینے لگے ان کو. منسٹر صاحب, آپ اس آئیڈیا کو فالو کریں تاکہ ایشو فاٹا پہ ٹیکس نہ لگائے. اگر پنجاب کی فیکٹری مالکان کو را میٹیریل میں مسئلہ ہے تو وہاں پہ نشاندہی کرے, جو فاٹا کے نام پہ وہ میٹیریل حاصل کرنا چاہتے ٹیکس فری, تو اس کو علاقے سے بدر کرے, اس کو گرفتار کر کے اس کو سزا دے, لیکن عام جنرل ٹیکس فاٹا پہ نہ لگائے. یہ ہمارا ساتھ ظلم ہے.